बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। होप सो आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। सो माई सेल्फ शगुफ्ता बशीर एंड आई एम अ बिजनेस मेंबर इन oureliathealth.com। सो आज का जो हमारा टॉपिक है, दिस इज ऑल अबाउट टाइम मैनेजमेंट, और साथ ही साथ मैं आपको चंद चीजें गाइड करूंगी एंड आई होप आप उस चीजों को फॉलो भी करेंगे। सो उससे पहले आप सबकी नजर एक शेर, खुद ही से जीतने की जिद है, मुझे खुद ही को हराना है, कि खुद ही से जीतने की जिद है, मुझे खुद ही को हराना है, मैं भीड़ नहीं हूँ दुनिया की, मेरे अंदर एक जमाना है। तो सो गाइस, सबसे पहले आप देखें कि ये आपका पूरे दिन का स्केड्यूल है। ओके, इसमें कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो आप कर रहे हैं जो गलत है। ठीक है, जो आप कर रहे हो वो गलत है, आपका टाइम जाया करनी है वो चीजें। आप खुद सोचें इस चीज के ऊपर, आप खुद इस चीज को रियलाइज करें, आप खुद इस चीज को एक्चुअलाइज करें, क्योंकि कोई नहीं आएगा आपको रियलाइज करवाने के लिए या आपको ये बताने के लिए कि आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। आप खुद इस चीज को अंडरस्टैंड करें। ओके, सबसे पहले आप अपने पास नोट करें, अपने पास लिखें कौन कौन सी चीजें हैं जो जरूरी हैं, लेकिन आप जो है इस चीज को ज्यादा वक्त नहीं दे पा रहे हो, आप उस चीज को ज्यादा प्रायोरिटी नहीं दे पा रहे हो, उस चीजों को अपने पास लिखिए। ओके, सेकंड साइड पे आप लिखें कि कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो गैर जरूरी हैं, लेकिन आप जो है उन गैर जरूरी चीजों को ज्यादा वक्त दे रहे हो या बहुत ज्यादा ही वक्त दे रहे हो आप उन चीजों को। ठीक है, ये है टाइम मैनेजमेंट का पहला रूल, ये है टाइम मैनेजमेंट का पहला उसूल। सेकेंडली, आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है अपने वक्त की, आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है अपने वक्त की, क्योंकि ना आपके वक्त की जिम्मेदार मैं हूं और ना ही आपकी वक्त का जिम्मेदार कोई और होगा। अगर आपने कुछ करना है तो आपने खुद ही करना है, अगर आपने कामयाब होना है तो आपने खुद ही होना है, कोई आपको आकर कामयाब नहीं करवाएगा। ठीक है, दूसरी बात जो मैं आप लोगों को गाइड करने चाहती हूँ वो ये है कि पॉजिटिव सोचने की वजह से कितना जिंदगी में फर्क पड़ता है, आज मैं आपको ये भी बताऊंगी। सबसे पहले जो हमारे दिमाग में नेगेटिविटी भरी हुई होती है वो किस वजह से भरी हुई होती है, वो इस वजह से भरी हुई होती है क्योंकि ना हमारा कोई एम होता है, ना हमने अपना कोई गोल सेट किया हुआ होता है। जब हमारा कोई एम ही नहीं होता हमारी लाइफ में, हमारा कोई मकसद ही नहीं होता, हमें होश ही नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं और क्या नहीं। हम ये समझते हैं कि हमारे पेरेंट्स हैं, अगर हम मैरिड हैं तो हम समझते हैं कि हमारे हस्बैंड्स हैं या एक्सेट्रा। ठीक है, हम समझते कि उनकी जिम्मेदारी वो कर लेंगे, हम खुद कुछ क्यों नहीं करते, हम खुद कुछ क्यों नहीं करते, हम हमेशा ये क्यों सोचते हैं कि हम हमेशा दूसरों के ऊपर डिपेंड रहेंगे, क्यों। क्या आप अपने लिए कुछ नहीं कर सकते, क्या आप अपने लिए स्टैंड नहीं ले सकते। ले सकते हैं, तब ले सकते हैं जब आपके अंदर कुछ कर जाने का जज्बा होगा, जब आपके अंदर कुछ कर जाने की जिद होगी, आपके अंदर इस चीज का कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मुझे किसी और के ऊपर डिपेंड नहीं होना, मुझे किसी और के ऊपर डिपेंड नहीं होना, मैंने जो करना है अपने दम पे करना है, मैंने अपने पाँव पर इस दुनिया को खड़ा होकर दिखाना है, अपने गोल्स को अचीव करके दिखाना है। जब आपके दिमाग में आपके गोल्स फिट होंगे, सेट होंगे ना, आप अपने गोल्स को लिखें, अपने पास लिखें और अपने अंदर कुछ कर जाने की जिद पैदा करें। ठीक है, तभी आप अपनी लाइफ में कामयाब हो पाएंगे। ठीक है, मेरी एक बात हमेशा याद कर रखिएगा, कुछ करने की जिद है तो मुश्किलों को देखकर पीछे मत भागना। ओके, अगर आपके अंदर कुछ करने की जिद है तो मुश्किलों को देखकर क्यों भागते हो। कौन सा ऐसा सक्सेसफुल वो इंसान है जिसकी जिंदगी में जो है मुश्किलें नहीं आई। मुश्किलें हर किसी की रास्ते में आती हैं, चाहे आप दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, अपना कोई सा भी ड्रीम पूरा करने किसी कोने में चले जाएं ना दुनिया के, आपके रास्ते में मुश्किलें हर हाल में आएंगी। और कामयाब इंसान वही है जिसने मुश्किलों को टक्कर देकर अपने गोल्स को अचीव किया है। ओके, हमेशा अकेले चलना सीखो। दुनिया जो है, दुनिया आपको कुछ नहीं चाहती, दुनिया चाहती है, दुनिया आपको हमेशा नाकाम देखना चाहती है। ठीक है, वो कभी भी आपको कामयाब नहीं देखना चाहती सिवाय हमारे पेरेंट्स के। हमारे पेरेंट्स ही हमारे रियल खैर ख्वाह होते हैं जो चाहते हैं कि इनको कामयाबी मिले। ठीक है, आप हमेशा अकेले चलना सीखें। ठीक है, हमेशा अकेले चलना सीखें। दुनिया सिर्फ मुस्कुराने वालों का साथ देती है, जो कामयाब होता है उनका साथ देती है। अब एक सक्सेसफुल इंसान है, दुनिया तो ये देखती है ना कि वो सक्सेसफुल है, उसके रास्ते में कितनी मुसीबतें आई, उसने कितनी हर्डल्स फेस की, उसने कितनी स्ट्रगल की। क्या दुनिया ये चीज देखती है? नहीं देखती। वो तो सिर्फ कामयाब
انسان کو دکھتی ہے اور جس نے کامیابی کو حاصل کیا ہوتا ہے پتہ تو اس کو ہوتا ہے کہ میں نے کامیابی کیسے حاصل کی ہے. تو آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو پلیٹ میں ہی سجا ہوا سب کچھ دے دیا جائے؟ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا. آپ کو کچھ بھی پلیٹ میں سجا ہوا نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، اگر آپ کو کامیابی چاہیے تو آپ کو خود اپنے پاؤں پر چل کر کامیابی حاصل کرنی پڑے گی. آپ کو کوئی پلیٹ میں لا کر نہیں دے گا کہ یہ لیں آپ کی کامیابی. نو، کبھی بھی نہیں. اگر آپ اپنے خوف پر قابو پائیں گے نا، آپ کے دل میں جو ڈر ہے اگر آپ اس کو اپنے ڈر کو نکال کر پھینک دیں گے تو میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ اپنے گولز کو اچیو کر لیں گے. ٹھیک ہے، کیونکہ جب آپ کے دل میں ڈر ہوگا آپ رسک نہیں لے سکیں گے، اور آپ رسک نہیں لے سکیں گے تو آپ مشکل حالاتوں سے کیسے لڑیں گے؟ آپ ہرڈلز کو کیسے فیس کریں گے؟ آپ اسٹرگل کیسے کریں گے؟ سو اگر آپ نے کچھ کر کے دکھانا ہے، کچھ بن کے دکھانا ہے، اپنے آپ کو ثابت کر کے دکھانا ہے نا، تو اپنے خوف پر قابو پانے کے لیے رسک لینا سیکھیں. آپ رسک لیں گے، آپ کے اندر کا جو خوف ہوگا وہ ختم ہوگا، آپ کے اندر سیلف کانفیڈینس پیدا ہوگا. آپ مشکل حالات کو ٹکر دینے، کیونکہ جو مشکل حالات کو ٹکر دیتے ہیں نا، مشکل حالات کو ٹکر دینے والے ہی تاریخ بناتے ہیں. ٹھیک ہے، مشکل حالات کو ٹکر دینے والے ہی کامیاب ہوتے ہیں. سو اگر آپ لوگوں نے کامیاب بننا ہے تو آپ نے کچھ کر کے دکھانا ہوگا. آپ کے اندر سیلف کانفیڈینس ہونا چاہیے، آپ کے اندر اس چیز کی ضد ہونی چاہیے کہ میں نے کسی کے اور کے اوپر ڈیپینڈ نہیں ہونا. میں نے جو کچھ بھی کرنا ہے اپنے بلبوتے پہ کرنا ہے، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر کرنا ہے. میں کسی اور کے اوپر ڈیپینڈ نہیں ہو سکتا. مانا کہ بگننگ آلویز ہارڈ ہوتی ہے، بٹ جب ایک بار آپ چلنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، once you start running nobody can stop you. ایک بار آپ چلنا سٹارٹ کر دیں، بس اپنے اندر سے خوف پیدا کریں، جو آپ کے دل میں ڈر پیدا ہوا ہے اس کو اپنے اندر سے نکالیں، خوف کو اپنے دل سے نکالیں. رسک لینا سیکھیں، رسک لینا سیکھیں. جب آپ کامیاب انسان بن جائیں گے، سو وہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، لوگ ہمارا کچھ بھی نہیں چاہتے. لوگ چاہتے ہیں ہم ناکام ہوں. ٹھیک ہے، وہ ہمیں کبھی بھی کامیاب نہیں دیکھنا چاہتے. آپ کم از کم ان لوگوں کے لیے کامیاب ہو جائیں جو آپ کو ناکام دیکھنا چاہتے ہیں. ان کے لیے کچھ بن کے دکھائیں، ان کو کچھ کر کے دکھائیں کہ دیکھو تم نے تو کہا تھا کہ ہم نہیں ہو سکتے، بٹ ہم نے کر کے دکھایا، ہم نے خود کو ثابت کر کے دکھایا. آپ کا دل نہیں کرتا کہ آپ کا ایک لیول بنا ہوا ہو، آپ کا ایک اسٹینڈرڈ بنا ہوا ہو؟ کرتا ہوگا، ڈیفینیٹلی کرتا ہوگا. تو آپ کو اگر کامیاب ہونا ہے، اپنے وقت کی قدر کرنا سیکھیں. ٹھیک ہے، اپنے آپ کو ٹائم مینجمنٹ کرنی آ گئی نا، آپ سارے کام کر لیں گے، سارے کام. اور اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے سو سب سے پہلے آپ اپنے اللہ سے دل لگائیں، اپنے اللہ سے دل لگائیں، اللہ سے تعلق مضبوط کریں. ماں باپ کو کبھی ناراض نہیں کرنا آپ نے. اگر آپ نے ماں باپ کو ناراض کیا، کامیابی کبھی بھی آپ کو نہیں مل سکتی. یہ بات آپ سب فرینڈس کو اچھی طرح سے پتا ہوگی. سو وقت کو ضائع مت کریں، خود کو مضبوط بنائیں، دوسروں کے لیے مثال بنے. ٹھیک ہے، آپ خود دوسروں کے لیے مثال بنے. کامیابی آپ کو پلیٹ میں نہیں ملے گی، آپ کامیابی آپ کو بار بار کوشش کرنے سے ملے گی. کوشش کریں گے تو کچھ حاصل ہوگا. ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہیں گے تو آپ کو کوئی بدلنے کے لیے نہیں آئے گا، آپ کو کوئی گروم اپ کرنے کے لیے نہیں آئے گا. جب تک آپ اپنے اندر کا ضمیر نہیں جگائیں گے، آپ کچھ کرنے کی اپنے اندر ضد پیدا نہیں کریں گے، آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکیں گے. جزاک اللہ.